आमदन से ज़ायद असासों की एक इंक्वायरी की मंजूरी दी है। और उस इंक्वायरी की मंजूरी में मतलब अजीब बात यह है कि अगर इस सदी का सबसे ज़्यादा $1 मिलियन क्वेश्चन कोई है कि आमदन से ज़ायद असासी का केस किस पे बनना चाहिए, तो वो इमरान खान है, जिसकी आज तक आमदन जो है वो कोई नहीं ज़रिया आमदन बता सका, ना उनका कोई रिश्तेदार, ना उनका कोई पार्टी का बंदा। उनकी ज़रिया आमदन एक्चुअली है क्या, और उनकी जो है वो उनको आमदन से ज़्यादा 300 कनाल का वो घर कैसे अफोर्ड करते हैं, वो 2 लाख रुपया टैक्स कैसे देते हैं, और सारे मामलात कैसे चलते हैं, ये आज तक कोई नहीं बता सका। लेकिन राना सनाउल्लाह साहब के ऊपर जो है वो केस की मंजूरी दे दी गई। और इसमें अगर आपको याद हो, थोड़ा सा मैं ये बताना चाहती हूँ कि शहबाज शरीफ साहब जब से कराची गए और कराची से वापस आए, तब से एक आहो बुका का आलम है, एक सफ़े मातम है पीटीआई की गवर्नमेंट के बीच में। और एक वजीर उठता है, शेख रशीद उठता है, वो धमकी देता है बस पकड़े जाने वाले हैं। फवाद चौधरी उठता है, वो कहता है वकीलों से बात करें, आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है। और एक तारीख जो है वो कोई ना कोई उनको गिरफ्तारी की धमकी और तारीखें देने की कोशिश कर रहे हैं। और ये भी आपके नॉलेज में होना चाहिए कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब और हमजा साहब के केसेस नैब कोर्ट के अंदर इस वक्त जो जज साहब सुन रहे थे, उनका भी ट्रांसफ़र जो है वो 2 दिन पहले कर दिया गया है। और ये पुरसरार किस्म की ट्रांसफ़र जो है ये पहली दफ़ा नहीं हो रही। ये बाकायदा तौर पर कभी व्हाट्सएप के ऊपर राना सनाउल्लाह के केस में व्हाट्सएप के ऊपर बैठे बैठे अदालत के अंदर जज साहब को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, बैक डेट्स में उनकी जो है वो नोटिफिकेशन की जाती है। और अब भी हमारी इत्तलात के मुताबिक फ़रोग नसीम साहब और शहजाद अकबर साहब इस वक्त मुकम्मल तौर पर उनकी सिर्फ एक ड्यूटी है, इसलिए आपको आजकल वो नज़र भी नहीं आ रहे। उनकी मुकम्मल ड्यूटी ये है कि उन्होंने शहबाज शरीफ साहब के और शरीफ फैमिली के जो केसेस हैं उनमें सज़ा जो है वो दिलाने के लिए जो मुमकिना वो काम कर सकते हैं, उनको करने की जो है वो कोशिश कर रहे हैं। और मीटिंग्स हो रही हैं और मैनेज करने की कोशिश की जा रही है। सो ये तमाम चीज़ें रिकॉर्ड पर रखनी ज़रूरी है। अभी तो एक विज़िट हुआ है तो आपकी ये हालत है, और दूसरी तरफ जो है वो शेख चिली बनने से जो है इनको फुर्सत नहीं मिलती कि हमें तो फ़र्क ही कोई नहीं पड़ता, कोई मसला ही कोई नहीं है, कोई फलाना ही नहीं है। बहरहाल ये जितने मर्जी केसेस बना लें, पहले भी इस सियासी इंतकाम को, जिसको एहतसाब का नाम दिया गया है चेयरमैन नैब की सरबराही में, उसको पहले भी भुगता है और अब भी। हम तो यही हैं, हम तो कहीं नहीं जा रहे। और ये इस एहतसाब का जो ड्रामा है वो पिटा है। ये फिल्म जो है वो आला अदालतों में किस तरह से पिटी है, आला अदालतों ने इसके बारे में क्या कहा है, और आम आदमी इस हवाले से इस एहतसाब के ड्रामे को किस तरह समझता और देखता है, ये आपके सामने है। अब कुछ चीज़ें मैं पंजाब हुकूमत जो है वो कुछ दिनों से बहुत चर्चे में थी, बहुत सारी खबरें आ रही थी। काश कोई ढंग की खबर होती तो हमें भी खुशी होती कि चले पंजाब में कुछ अच्छा हो रहा है। लेकिन पंजाब जो है पिछले इतने दिनों से खबरों की जीनत क्यों रहा? खवातीन के खिलाफ केसेस के हवाले से रोज एक जो है वो ऐसी अंदोनाक हमें खबर सुनने को मिलती है, जिसमें अब गैंग रेप तो एक छोटी सी बात हो गई है, छोटी सी मसला है। गैंग रेप भी बेटी के सामने जो है वो माँ के सामने बेटी का, और एक ऐसी तकलीफ दे स्टोरीज हैं कि जो रोज आ रही हैं, उस पर एक नोटिस होता है, नोटिस के बाद फिर हम अगले केस के ऊपर बात कर रहे हैं, और फिर अगले केस के ऊपर जो है वो तकलीफ का इजहार हो। इसलिए पंजाब हुकूमत जो है वो चर्चा में है। और कल आपने देखा कि कल एक और कारनामा सर अंजाम दिया पंजाब हुकूमत ने, और वो ये था कि जो पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी है, जिसको शहबाज शरीफ साहब ने एक स्टेट ऑफ द आर्ट हॉस्पिटल बनाया था, उस हॉस्पिटल में अब आलम यह है कि वहां पर एक्सपायर्ड स्टंट्स जो है वो मरीजों को डाले गए। और जब वो मरीज जो है वो तबीयत खराब होने पर आए तो पता चला कि वहां पर एक्सपायर्ड स्टंट्स जो हैं वो डाले गए मरीजों के लिए, और जिसके बाद उनकी तबीयत खराब हुई। ये है वो कारकर्दगी, ये है वो कारनामे जिसके ऊपर ये जो है वो शादियाने बजा रहे थे। मैं इनसे पूछना चाहती हूँ, आपने जो फंक्शन किया उस दिन, वो आपने क्या लोग जो गुर्बत से खुदकुशियों से मर रहे हैं, आपने उनकी महरूमी के ऊपर जश्न मनाया? आपने वो लोग जो 2 वक्त की रोटी पूरी नहीं कर सकते, आपने उन लोगों की महरूमी पर जश्न मनाया? आपने उन 2 करोड़ लोगों की जो है वो हसरतों पर जश्न मनाया कि जो गुर्बत की सतह से नीचे फेंक दिए गए हैं आपके दौर हुकूमत में? आपने उस आम आदमी को कि जिसके पास आपकी तरह की ATMs नहीं है,
जिसके पास जो है वो अपना किचन चलाने के लिए कोई हेल्पिंग हैंड नहीं होता, आपने उन तमाम की हसरतों और महरूमियों का जश्न मनाया, और जश्न मना के आपने साबित किया कि आपका इन आम लोगों से कोई लेना देना नहीं है, ना इनकी तकलीफ से आपका कोई लेना देना है और ना इनकी परेशानियों पे आपको कोई तकलीफ होती है। एक हमारे वज़ीर आज़म साहब जो है वो पता नहीं कौन सी स्टेट ऑफ माइंड में रहते हैं, मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग उनकी एक चीज़ मिली। मई 2021 में इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने फरमाया महंगाई की वजह से मुझे नींद नहीं आती, मई 2021 में। और उसके बाद अगस्त में जो उन्होंने आके जब जश्न मनाया तो उन्होंने कहा पाकिस्तान दुनिया का सबसे सस्ता तरीन मुल्क है। इमरान खान साहब, आप जानबूझ के करते हैं या वाकई आपके कोई ज़हनी मसाइल हैं कि आपको पता नहीं चलता आप कहते क्या हैं और करते क्या हैं? अब पंजाब हुकूमत के हवाले से कुछ चीज़ें मैं आपके नॉलेज में ज़रूर लाना चाहती हूँ। पहले तो कल आपने एक तमाम चैनल्स के ऊपर काबीना की जो अंदरूनी कहानी है वो लीक हुई, और वो किसने लीक की वो कहानी पढ़ के समझ में आ जाता है कि क्या हुई। और उसमें लड़ाई पता किस बात पे हुई, आपने रिपोर्ट किया। लड़ाई ये थी कि देखें जिस फैक्ट्रियों के घर की तज़ीनो आराइश हो रही है, हमारे घर की तज़ीनो आराइश क्यों नहीं कराते? गुजरा जो है उनका मसला यह है कि उनके घरों की तज़ीनो आराइश कराई जाए, उसके ऊपर पैसे लगाए जाए। बहरहाल ये अभी भी जो पिछला बजट हमारा गुजरा है उसके अंदर 32% जो है इन्होंने इजाफा मांगा है अपने अखराजात में, जो करोड़ों की बचत की बात करते हैं। वज़ीर आला हाउस जो है उसने भी अपने दिए हुए जो अखराजात हैं उससे ज़्यादा किए, सप्लीमेंट्री बजट जो है वो किया, और अपने मुख्तस बजट से ज़्यादा 35% बजट वज़ीर आला हाउस में एक्स्ट्रा खर्च किया गया। ये रिकॉर्ड की बात है। दूसरी बात जो इसके अंदर मैं बताना चाहती हूँ, जिसके ऊपर बहुत इन्होंने अभी मैंने एक प्रोग्राम में भी देखा, वो चौहान साहब मेरे भाई हैं, नए नए आए हैं, वो फिर से नए नए आए हैं, और वो जो है वो वैसे मुझे इत्तफाक हुआ है कुछ सुनने के लिए, चौहान साहब के ऊपर भी लोग अजीबोगरीब बातें कर रहे हैं। कुछ एडवर्टाइजिंग एजेंसियों वाले कह रहे हैं कि पता नहीं क्या पैसे मांगे जाते हैं, किया जाता है। तो ये जो है ये भी देखने की बात है। बहरहाल वो बार बार कह रहे थे कि आप जो है हमने 6 यूनिवर्सिटियाँ बना दी हैं और 21 यूनिवर्सिटियाँ जो हैं वो हमने बनानी है, जिसमें से 15 पे बस काम जो है तकरीबन तकमील के मराहिल में है। मैंने थोड़ी सी मेहनत की इसके ऊपर, और जो जो यूनिवर्सिटियों के नाम उन्होंने बोले थे मैंने उसके ऊपर थोड़ी सी रिसर्च कराने की कोशिश की। पहले तो ये बता दूं कि मैं जो वेबसाइट है पंजाब हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट की वेबसाइट, मैंने उसके ऊपर जाकर भी मैंने देखने की कोशिश की कि जो यूनिवर्सिटियाँ 6 ये कहते हैं हमने बना दी हैं, उन यूनिवर्सिटियों की सूरत हाल क्या है, और उन यूनिवर्सिटियों का कोई नामो निशान इनकी अपनी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर नहीं है, पहली बात। दूसरी बात, अब मैं आपको वो यूनिवर्सिटियां बताती हूँ जिसको ये कह रहे हैं उन्होंने नई यूनिवर्सिटियां बनाई हैं। जो गवर्नमेंट कॉलेज साहिवाल है जो मियां शबाशी साहब ने बनाया था, उस गवर्नमेंट कॉलेज साहिवाल को यूनिवर्सिटी का दर्जा देकर उसको ये अपनी यूनिवर्सिटी जो है वो डिक्लेयर कर रहे हैं। दूसरा, मुल्तान एमरेट्स कॉलेज जो है जो शबाशी साहब के दौर में बना था, उसको इन्होंने यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया और कह रहे हैं कि हमने नई यूनिवर्सिटी बना दी है। उसके बाद बाबा गुरु नानक यूनिवर्सिटी नवाज शरीफ साहब ने बनाई थी, उसका इफ्तिताह भी किया, रकम भी दी, उसको ये अपने खाते में डाल रहे हैं। झंग कॉलेज जो है उसको भी यूनिवर्सिटी का नाम दे दिया गया है। मियांवाली में सरगोजा यूनिवर्सिटी का सब कैंपस था, उसको इन्होंने मियांवाली यूनिवर्सिटी डिक्लेयर किया है। मरी में कौसार कॉलेज जो है उसके ऊपर यूनिवर्सिटी की तख्ती लगाई गई है। और फातिमा जिन्ना यूनिवर्सिटी जो है मुस्लिम लीग नून ने 1999 में बनाई थी, उसको ये अपनी यूनिवर्सिटी डिक्लेयर कर रहे हैं। चकवाल में शबाशी साहब ने यूएटी का सब कैंपस बनाया था, उसको ये यूनिवर्सिटी डिक्लेयर करके, और क्या रहे हैं ये सारी यूनिवर्सिटियां हमने अपने दौरे हुकूमत में बनाई हैं, और मैं इनको पहले भी चैलेंज किया था, अब भी कर रही हूँ। कोई एक यूनिवर्सिटी जिसको इन्होंने जिसकी ईंट खुद रखी हो, कोई यूनिवर्सिटी खुद बनाई हो या वो चालू हालत में हो, वो नहीं है। 3 साल में ये वो राजा गिद्ध है कि जो है वो मंसूबे और तख्तियां चोरी करते हैं और उसके बाद फिर वहां जाकर तस्वीरें खिंचाते हैं, और शर्म तो जाहिर है इनको आ नहीं सकती, वो मुमकिन नहीं है। उसके बाद एक और ऑडिटर जनरल पाकिस्तान का नाम आप सबने सुना होगा, और उस इदारे का काम ये होता है कि तमाम जो महकमे हैं उसके अंदर बेज़ाब्तियों को वो सामने लेके आती है। पहले ऑडिटर जनरल पाकिस्तान ने पाकिस्तान की जो कोरोना के हवाले से
जो कारकर्दगी थी उसके ऊपर उन्होंने 2 खरब रुपए के करीब उसके अंदर एम्बेजलमेंट की बात की, बेज़ाब्तियों की बात की। और जब सेक्रेटरी सेहत से एक स्टैंडिंग कमेटी के अंदर नेशनल असेंबली में पूछा गया तो उन्होंने कहा हमसे सरेआम ना पूछे, हमारी फंड बंद हो जाएगा। उसके ऊपर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने भी एक सो मोटो लिया था, लेकिन आज तक पता नहीं चला कि वो जो कोरोना के पैसे खा के इस वक्त हाजी सादक और अमीन हम पे जो वारिद हैं उन्होंने क्या किया है इस कोरोना के ऊपर। कोरोना के हवाले से बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें जो हैं वो मुझे देखने को मिली, और वो ये थी कि कोरोना की जो वैक्सीन है पंजाब हुकूमत ने उसके अंदर वैक्सीन के लिए जिस एक कंपनी से मुआहदा किया उस कंपनी ने इनको वैक्सीन देने से इनकार कर दिया, और ये फंड ना मिलने पर 13 अस्पतालों में मुफ्त इलाज जो है वो बंद हो चुका है, चूँकि इनके पास कहा जाता है कि फंड नहीं है, और उसमें पूरे जो ऑपरेशंस और चीज़ें होती हैं वो इसके ऊपर सामने आती हैं। अच्छा, अब इसमें जो सिर्फ ये देखिए कि पंजाब में करप्शन और माली बद इंतजामी जो है वो किसका स्केल क्या है, उसका स्केल है 56 अरब 46 करोड़ रुपए। 56 अरब 46 करोड़ रुपए। गुजार साहब, कभी आपको पता है इसमें जीरो कितने होते हैं? लेकिन मुझे ये लगता है कि आपने जितना खाना पीना शुरू किया हुआ है, जितने फ्रंट मैनों के नाम आपके सामने आते हैं और जितनी स्टोरियां आपके सामने आती हैं, और हैरत अंगेज बात यह है कि हमें लोग खुद भेजते हैं इनकी चीजें और वो कहते हैं कि जी ये बताएं लोगों को ये कर क्या रहे हैं, ये हो क्या रहा है। इसमें ऑरेंज लाइन जो समेत जो दीगर मंसूबे हैं उनमें से 268 अरब रुपए का रिकॉर्ड गायब कर दिया गया है। क्या हुआ है? 268 अरब रुपए का रिकॉर्ड गायब कर दिया गया है। मुर्दा पेंशनर जो हैं उनको करोड़ों रुपए की अदायगियां हुई हैं। घोस्ट मुलाजमीन और जाली शनाख्ती कार्ड पर अदायगियां की गई हैं। वजीर आला सेक्रेटेरिएट से कुरान बोर्ड तक बिला इश्तिहार गैर कानूनी भर्तियां की गई हैं। महकमा पुलिस और जेल खाना जात में वर्दियों की खरीदारियां, डिप्टी कमिश्नरों के दफ्तरों से अरबों रुपए के गैर कानूनी ठेके दिए गए हैं। सेंट्रल पंजाब में अटक से उकाड़ा तक जिले हेल्थ अथॉरिटीज उन्होंने खजाने के अंदर जो है वो बेतहाशा बद इंतजामी और फ्रॉड किए हैं। और गैर तरक्याती खराजात जो पंजाब के हैं, ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट के मुताबिक उसमें 12% जो है उसकी छानबीन हुई है। 87 अरब रुपए का रिकॉर्ड नहीं मिला। मैं जो कह रही हूं उसको जरा सुना जाए कि पंजाब का गैर तरक्याती फंड जो है उसमें सिर्फ 12% की ऑडिट हो सकी है, बाकी की ऑडिट का रिकॉर्ड मौजूद नहीं है। उसके बाद अगला कारनामा इनका यह है कि इन्होंने महकमा ज़राअत के अंदर भी 5 अरब रुपए के सवालात जो है वो उठे हैं। उसके बाद गंदम की जो जूट थैले होते हैं और जो उनके बाकी खरीदारियां उसमें 5 अरब 52 करोड़ रुपए के जो नुकसान है। हायर एजुकेशन जो है उसमें पंजाब यूनिवर्सिटी से इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर तक गवर्नर पंजाब की मंजूरी के बगैर स्पेशल तनख्वाहें, अजाजिए और अलाउंसेस दिए गए हैं अपने चहेतों को। और उसके बाद पुलिस और जेल खाना जात जो है उसमें भी 21 अरब रुपए का मेरिट से ज्यादा जो है वो अखराजात की बात है। आलात की मुरम्मत जो है उसमें अलहदा मामला है। महकमा इतलात में 93 करोड़ 70 रुपए के अखराजात जो है उनका कोई रिकॉर्ड जो है वो सामने नहीं आया। उसके बाद महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ, इसमें 26 अरब रुपए के काबिले इतराजात अखराजात की निशानदेही हुई है। जो लोग कोरोना के पैसे खा गए, जो हमें एक्सपायर्ड स्टंट्स लगा रहे हैं, जिनके दौरे हुकूमत में गरीब आदमी के लिए मुफ्त दवाइयां और टेस्ट जो हैं वो मुयस्सर नहीं किए जा सकते, उन्होंने 11 अरब 67 करोड़ रुपए का रिकॉर्ड फराहम नहीं किया। ये तमाम रिकॉर्ड फराहम ना करने की वजह क्या होती है कि कुछ है जिसकी पर्दादारी है और ये आपने नहीं दिए रिकॉर्ड, लेकिन रिकॉर्ड आपसे मांगे जाएंगे। और ये जो आपने हमें 56 अरब रुपए का टीका लगाया है, वो टीके लगा के टीके भाई भाग गए, लेकिन ये बातें आपसे होंगी। रमजान बाजार के ठेकों के अंदर जो है 2 अरब रुपए से 2 अरब 20 करोड़ का नुकसान पहुंचाया गया है। मैंने आपको बड़ी ईद से पहले जो ठेके इन्होंने दिए थे मवेशी मंडियों को, उसके अंदर बाकायदा लेटर्स लिखे गए ठेकेदारों की तरफ से, उसके ऊपर करप्शन के इल्जाम लगाए गए, लेकिन आज तक
نہ چیئرمین نیب کو کبھی کچھ نظر آیا، نہ کسی اور ادارے کو کبھی کچھ نظر آیا کہ یہاں کیا ہو رہا ہے۔ محکمہ مواصلات کی بھی بہت ساری لمبی چوڑی کھانسیاں ہیں جی ان کے بھی، جن کو کوئی دیکھنے کے لیے اور پوچھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ 56 ارب 46 کروڑ روپیہ، یہ عمران خان صاحب کی زبان کے مطابق یہ کسی کے باپ کا پیسہ نہیں ہے، یہ ہم ٹیکس پیئرز کا پیسہ ہے جو پنجاب حکومت کو امانتاً دیا گیا تھا ہم پہ خرچ کرنے کے لیے، لیکن اس کا جو ہے وہ آڈٹ نہیں ہو سکا۔ اب ایک اور عثمان گلزار صاحب کی اپنی تحصیل کوہ سلمان اور تحصیل تونسا جو ہے، اس میں جو بندوبست اراضی ہے اس کا حکم نامہ جاری کیا گیا تھا، لیکن جو اس کا محافظ خانہ ہے جہاں پر یہ ساری رپورٹیں رکھی جاتی ہیں اس میں آگ لگ گئی۔ جب ہمارے دور حکومت میں کبھی ایک آدھی جگہ پر آگ لگی تھی تو اس کو عمران خان صاحب کن خوبصورت لفظوں میں جو ہے وہ یاد کیا کرتے تھے، ذرا عمران خان صاحب بزدار صاحب کو بلا کے پوچھیں ان کی تحصیل تونسا اور کوہ سلمان میں جو ریکارڈ ہے اس کو آگ کیوں لگی ہے۔ اس کے بعد 50 کے قریب جو لگ بھگ فائلز ہیں وہ اس کے اوپر جو ہے متاثر ہوئی ہیں، اور سب نے کہا کہ جی شارٹ سرکٹ کی وجہ سے جو ہے وہ پرابلم ہوئی تھی۔ لیکن اس کے بعد پھر کیا ہوا؟ اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ 4 فروری کو ایک آگ لگی، جو ریکارڈ بچ گیا وہ آگ 5 فروری کو لگ گئی۔ انہوں نے اللہ کے فضل سے تمام کام پورا پکا کیا، انہوں نے کہا کچا کام نہ ہو، کوئی فائل رہ نہ جائے، تو 5 فروری کو دوبارہ جو ہے وہ آگ لگی، 5 رکنی انکوائری کمیٹی بنائی گئی، لیکن جو ہے وہ اس کے کنوینئر سمیع اللہ فاروق صاحب بنائے گئے، جنہوں نے جو ہے وزیر اعلیٰ کے حکم پر بزدار صادق بزدار صاحب، آپ کو یاد ہوگا بڑے مشہور زمانہ ہمارے پھپھا بزدار صاحب کے جو ہیں، ان کو جو ہے وہ غیر قانونی ترقی اور وہ دیا تھا، یہ سمیع اللہ فاروق صاحب نے دوبارہ مہربانی کی، کنوینر بنے اور انہوں نے اس ریکارڈ کو جو ہے رپورٹ کہا کہ جی یہ وہ ہو گئی ہے۔ اور آج کل سمیع اللہ فاروق صاحب میں نے سنا ہے کہ ڈپٹی سیکرٹری ہیں شاید وزیر اعظم سیکریٹریٹ کے اندر، اب اتنا تو بنتا ہے، اتنا تو ہونا ہی چاہیے۔ اس کے بعد ایک اور جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کے بھائی ہیں شاید کوئی عمر بزدار صاحب۔ اچھا مجھے بہت سارے لوگوں نے کہا، انہوں نے کہا کہ آپ باقی چھوڑیں، صرف بزدار صاحب سے پوچھیں شفقت کون ہے، کوئی شفقت ٹھیکیدار ہے، کہتے ہیں پتہ کریں ذرا وہ کون ہے۔ مجھے کسی نے کہا کہ جی پتہ کریں جو عمر بزدار صاحب ہیں، کوٹ ادو پٹھان ہوٹل کے ساتھ کوئی قیمتی اراضی ہے، اس پہ قبضہ کس کا ہے، اور اس کے جو زمین کے مالکان ہیں انہوں نے ڈی پی او اور ڈپٹی کمشنر گزارش کی، ان کو نہیں سنی گئی۔ ان کو پتا چلا کہ اتوار کو وزیر اعلیٰ پنجاب ایک دوست کے گھر پہ ملتان آنا شروع ہو گیا ہے، اور وہ آج کل شباز شریف بننے کی ناکام کوششیں جو ہے وہ پہلے دن سے بہرحال کر، انہوں نے ڈپٹی کمشنر ملتان کو معطل کر دیا صرف اس لیے کہ وہ جو زمین پہ عمر بزدار صاحب نامی کسی شخص کا قبضہ ہے، اس کے جو متاثرین ہیں انہوں نے احتجاج کیوں کیا اور ان کو جو ہے وہ فارغ کر دیا گیا۔ اب اس کے بعد یہ سپلیمنٹری گرانٹ جو میں نے بات کی تھی، محکمہ داخلہ نے 2 ارب اور وزیر اعلیٰ آفس نے 21 کروڑ 14 لاکھ روپے سپلیمنٹری گرانٹ کی مد میں جو ہے وہ کیے ہیں۔ اس کے بعد یہ لمبی ڈیٹیل ہے میرے پاس میں، وقت تھوڑا ہے بس میں نہیں جانا چاہتی، بلکہ میں جاری کروں گی، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے روپے کی جو ہے وہ ضمنی گرانٹ جو ہے وہ جاری کی گئی۔ بہرحال اس میں صرف ایک امپورٹنٹ بات یہ کہ 142 ارب روپے کی آٹے اور چینی کی مد میں جو ہے وہ ضمنی گرانٹ جاری کی گئی۔ اب اس میں آپ بہتر سمجھ سکتے ہیں کہ وہ کس کے پاس گئی اور کیوں گئی، اور اس کے بعد ان کو پوچھا بھی نہیں کیا۔ دوسرا جو انہوں نے رپورٹ جاری کی اپنی صحت اور تعلیم کے حوالے سے، اور بڑے انہوں نے شادیانے بجائے کہ جی وہ ہم نے بڑا فنڈ جو ہے نا وہ خرچ کر دیا ہے، میں آپ کے سامنے یہ فیکٹ رکھنا چاہتی ہوں کہ پچھلے 3 برس کے اندر صوبہ بھر کے سرکاری اسکولوں میں 88,885 اساتذہ کی پنجاب بھر کے سرکاری اسکولوں میں 88,885 اساتذہ کی اسامیاں خالی ہیں۔ اس کا پورا ریکارڈ میرے پاس موجود ہے، کس ضلع میں کتنی ہیں، اور 3 برس میں ابھی تک ان اسامیوں کو فل کرنے کے لیے کوئی کام نہیں کیا گیا۔ اس کے بعد باقی تو آپ کو پتا ہے کہ باقی تو اس ملک میں کوئی خاص ترقی ہوئی نہیں، ترقی تو ہوئی وہ ہم نے جو مرغیاں انڈے وہ کٹے بچے جو پالے ہم نے، بہت کمال مہربانی کی عمران خان صاحب نے، بڑا انہوں نے کہا کہ وہ آپ
وقتاً فوٹو کھنچانے کا کے دورے پہ بھی نکل جاتے ہیں، ڈیسٹینیشن سے لے کے جاتے ہیں. پالنا بھی پڑتا ہے، آپ کی طرح خود ہی کوئی گرو نہیں کر جاتا. اب وہ پودے جو ہے ان کا کہیں ان کا کوئی موکل نہیں ہوگا پودوں کا، وہ نہیں گرو کر سکے آپ کی طرح. برحال وہ پودے جو ہیں یہ کروڑوں روپے کا بھی ایک اسکیم ہے جس کے اوپر ان سے سوال ہوگا. اچھا، پھر یہ حکومت پنجاب روز جو ہے وہ بے شرمی اور ڈھٹائی کی ایک نئی حد پار کرتی ہے، اگلے دن اسی حد کو خود ہی توڑ دیتی ہے. مطلب سمجھ نہیں آ رہا کہ آخر یہ بے شرمی اور ڈٹائی کی کس حد تک جائیں گے. یہ پی کے ایل آئی بہت مشہور زمانہ، آپ کو یاد ہے، اس کو روکنے کی بھی بہت ساری کوشش کی. وہ ڈیم والے بابا جی جو ہیں وہ بھی اس کے اوپر وارد ہوئے. ہمارے جو شہباز صاحب نے اتنی محنت کے ساتھ یہ اسٹیٹ آف دا آرٹ جو ہاسپٹل بنایا، اس کو باہر اب استعمال کر رہے ہیں، اور وہاں پہ کرونا کے بھی لوگوں کا علاج ہو رہا ہے، باقی لوگوں کے بھی علاج ہو رہے ہیں. اور وہاں پر یہ بورڈ جو ہے اتنے خوفزدہ ہیں، صرف شہباز شریف کے نام سے خوفزدہ. اس سے اندازہ لگائیے کتنے چھوٹے لوگ ہیں کہ سیاسی مخالفین کے ناموں سے بھی خوفزدہ ہیں. یہ پی کے ایل آئی کا بورڈ ہے جی، اس کے اوپر شہباز شریف صاحب کے نام کے اوپر سیاہی لگا دی گئی. اس طرح پی کے ایل آئی شہباز شریف کا پروجیکٹ نہیں رہے گا. اس کے بعد یہ انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی، یہ دیکھیے اس کے اوپر باقاعدہ بورڈ لگا ہوا ہے 10 اکتوبر 2020 سے یہاں پر مفت ادویات اور ٹیسٹ ختم کر دیے گئے. یہ ہے کارکردگی حکومت پنجاب کی. اس کے بعد عمران خان صاحب کو ہمارے ساتھ تو جو وہ کر رہے ہیں اس کو کر رہے ہیں نئی نسل کے ساتھ، اور اتنے چھوٹے آدمی ہیں عمران خان صاحب کہ مجھے کبھی کبھی جو ہے وہ شک گزرتا ہے کہ کیا عمران خان صاحب ذہنی طور پر جو ہے وہ اتنے چھوٹے ہیں یا اخلاقی طور پر ہی بہت چھوٹے آدمی ہیں. اب یہ ٹیکسٹ بک بورڈ ہے، تاریخ پاکستان ہے، اس کی کتاب ہے یہ جی 9ویں جماعت کی. اس کے اندر پاکستان کی جو 2013 کی ہسٹری ہے، تمام حکومتیں اور انتخابات کے بارے میں لکھا گیا ہے. 2013 کا جس کے اندر پاکستان نے ترقی کی 5.8 کی، جس کے اندر پاکستان کے اندر موٹر ویز بنی، جس کے اندر پاکستان لوڈ شیڈنگ کی جو ایک تباہی ہے اس سے آزاد ہوا، جس میں پاکستان نے دہشت گردی پہ قابو پایا. ٹیکسٹ بک بورڈ سے 2013 کو پورا اس کا 5 سال کا ٹینیور فارغ کر دیا گیا، اور آگے محترم اپنی شکل دکھانے کے لیے 2018 میں جیسے بڑے کارنامے سر انجام دیے ہیں. اور واقعی ہاں تو 2018 کے انتخابات جیت کے آئے ہیں نا، جیسے جو آپ نے اپنی شکل لگا کے یہاں. سو یہ انعام کے طور پہ اسٹوڈنٹس کو دیا کرتے تھے. ان بیچاروں پہ اب وہ دن آ گئے ہیں کہ یہ لیپ ٹاپ جو ہے وہ عام بچوں کو نہیں دیں گے، یہ طلبہ کو نہیں دیں گے، یہ خود استعمال کریں گے. اسی سے اندازہ لگائیے جنہوں نے لیپ ٹاپ نہیں چھوڑے انہوں نے اربوں روپے کہاں چھوڑے ہوں گے جو ان کو پیسوں کی مد میں ملے. دوسرا یہ ذرا دیکھیے جی، اس کو ذرا فوکس کیجئے. یہ کرونا کے لیے موٹر سائیکل جو ہیں خریدی گئی تھی. اپنے فیوریٹ فرائیڈ موٹر سائیکلز جو ہیں خریدی گئی تھی. یہ ذرا فوکس کیجئے، میں دکھانا چاہتی ہوں کرونا کے لیے، کرونا کی روک تھام کے لیے
اور اس کی آگاہی کے لیے یہ کچھ موٹر سائیکلیں خریدی گئی تھیں، اور یہ موٹر سائیکلیں کسی گراج کے اندر ڈمپ ہیں. ان موٹر سائیکلوں کی حالت دیکھیے. یہ موٹر سائیکلیں کروڑوں روپے کی مالیت سے خریدی گئی تھیں، اور یہ آج کرونا ابھی بھی پنجاب میں پیک پہ ہے، اور کرونا کی کے لیے جو موٹر سائیکلیں خریدی گئی تھی ان کا یہ حال ہے. ایکچولی یہ پنجاب حکومت کی اصل تصویر ہے. یہ اتنی ہی کھٹارا، نکمی اور کرپشن سے اٹی ہوئی حکومت ہے جتنے یہ موٹر سائیکل ہیں. سو یہ دیکھ لیجئے. اس کے بعد وہاڑی کے اندر شہباز صاحب نے تمام جو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز ہاسپٹلز ہیں ان کو اپنے پچھلے دور حکومت میں ری ویمپ کیا تھا، اور تمام ڈسٹرکٹ ہاسپٹلز کو ایک نئی اور خوبصورت جدید شکل دی تھی. اور ان کا عالم یہ ہے، یہ وہاڑی کا اسپتال ہے، اور وہاڑی کے اسپتال میں جہاں شہباز شریف صاحب کی تصویر لگی ہوئی تھی وہاں پر جو ہے وہ اس تصویر کو ڈھک دیا گیا ہے. تو وہاڑی والے جانتے ہیں بزدار صاحب کہ یہ وہاڑی کا اسپتال ری ویمپ شہباز صاحب نے کیا تھا. وہاں پر جتنی مشینری، ایکس رے مشینیں، چیزیں دی تھی وہ شہباز شریف صاحب نے دی تھی. آپ جو ہے وہ ڈھک بھی لیں گے تو فرق نہیں پڑتا. پنجاب سیف سٹی اتھارٹی جس کے اندر عمران خان صاحب بھی یوں تن کے جاتے ہیں، یوں کرتے ہوئے جا کے تصویر کھچاتے ہیں، بزدار صاحب بھی جاتے ہیں وہاں بیٹھ کے تصویریں کھچاتے ہیں. اور اس کی حالت یہ ہے کہ وہاں پر بھی ہزاروں کیمرے اس وقت جو ہے وہ آؤٹ آف آرڈر ہیں، اور پنجاب اور لاہور کی جو سیکیورٹی ہے اس کا بھی اللہ مالک ہے. اس کے بعد آپ کو جو وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے جو آبائی اضلاع ہیں وہاں پر 1 کروڑ روپے کے ترقیاتی منصوبے جو ہیں وہ شروع کرنے کی بات کی گئی تھی. یہ لاہور کے حوالے سے ایک رپورٹ شائع ہوئی تھی جس کے مطابق 18,000 بچے سرکاری اسکول چھوڑ گئے ہیں پچھلے 1 سال میں. 18,000 بچوں نے لاہور میں سرکاری اسکول چھوڑ دیے ہیں. اس کے بعد یہ جو عورت مری تھی ٹوبا ٹیک سنگھ میں اپنی بچی کے ساتھ جس نے زہر کھایا تھا، عمران خان صاحب، اس کی موت کا جشن منایا آپ نے کچھ دن پہلے، اور سنا ہے کہ اب کروڑوں روپے کی لاگت سے بزدار صاحب کا بھی جشن منانے کی تیاری کی جا رہی ہے. آپ کو جو ہے وہ گھر بیٹھ کے آپ کو رپورٹیں ملتی ہوں گی، جو بھی آپ رپورٹیں بناتے ہیں اور کرتے ہیں. میں آپ کو کچھ زمینی حقائق دکھانا چاہتی ہوں کہ آپ دفتروں میں بیٹھ کے تو شیخ چلی بن جائیں، جو مرضی بن جائے. یہ دیکھیے جی، یہ زرتاج گل صاحبہ کے حلقے میں یہ بینرز لگائے گئے ہیں، گو زرتاج گو اور گو پتافی گو. یہ آگے آئیے. تحریک انصاف کو ووٹ دینے پر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ رہے ہیں اہلیان حلقہ خرم کالونی مسلم ٹاؤن لاہور. یہ لیں، وہ معافی مانگ رہے ہیں آپ کو ووٹ ڈالنے پہ. حماد اظہر اور اسلم اقبال جو بڑی کوئی پتہ نہیں اپنے کو کیا چیز سمجھتے ہیں، ان کے حلقے میں میں ذرا پڑھ کے سنانا چاہتی ہوں. بڑی مہربانی، انہوں نے بڑا مزیدار بینر لگایا. انہوں نے کہا ہم ان کے بے حد مشکور ہیں جن کی انتھک محنت سے سوڈیوال کوارٹر اور سکندریہ کالونی کی بیشتر گلیاں ندی نالوں میں تبدیل ہو گئی ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ جو باقی گلیاں رہ گئی وہ بھی جلدی ہو جائیں گی. یہ لیں، یہ آپ کی کارکردگی ہے، یہ لوگوں نے آپ کے لیے بینر لگائے ہوئے ہیں. اس کے بعد یہ فیصل واڈا کو ووٹ دے کر لوگ شرمندگی کا مظاہرہ کر رہے ہیں. اس کے بعد صداقت علی عباسی صاحب، بہت شوق ہے میرے ساتھ بھی ٹی وی ٹاک شوز میں آگے بیٹھنے کا، اور ان کا میلاد چوک سے گہل روڈ تک داخلہ ممنوع ہے. یہ ان کے علاقے میں لگائیں گے. لوگ کہہ رہے ہیں ہمارے علاقے میں گھسنا مت. اس کے بعد وہ کیا کریں گے آپ بہتر سمجھتے ہیں. یہ لیں، ہمارے پیارے فاروق حبیب صاحب، آپ کو پتہ نا ان کو بڑا شوق ہے آج کل، وہ جب سے نئے چھوٹے وزیر بنے ہیں، یہ چھوٹے وزیر صاحب کی تلاشِ گمشدہ کا اشتہار لگایا گیا ہے نالوں کے اوپر باجی زرتاج گل صاحبہ کی تصویر لگائی گئی ہے، اس پر کراس لگایا گیا ہے. یہ آپ کے بارے میں عام آدمی کی رائے. اور بہت سارے رونے ہیں اس قوم کے جو وہ اس حکومت کے بارے میں جو ہے وہ کر رہے ہیں. کچھ وعدے کیے تھے تحریک انصاف کی حکومت نے الیکشن میں آنے سے پہلے. میں وہ صرف جلدی سے دہرانا چاہتی ہوں. گورنر ہاؤس کو یونیورسٹی بنا دیا، اس کی دیواریں گرا دی عمران خان صاحب. آپ نے 90 دن میں کرپشن ختم کر دی. پنجاب میں پٹواری سسٹم ختم ہو گیا. پنجاب میں تھانہ کلچر بدل گیا. پولیس غیر سیاسی ہو گئی. تعلیم اور صحت کا بجٹ کہاں گیا؟ آپ نے ٹیکس بڑھانے کی بات کی تھی، وہ کہاں گیا؟ آپ یکساں جو نصاب تعلیم کا ڈرامہ آپ کر رہے ہیں
وہ ایچسن اور بیکن ہاؤس میں کب جائے گا؟ آپ نے جو زراعت کو بڑھانے کی بات، آپ کو یاد ہے زراعت کے اوپر بہت بات ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں جی ہم نے بڑا، ان سے صرف اتنا پوچھیں کہ یوگین کی بوری جو پچھلے دورے حکومت میں 2500 روپے کی ملتی تھی آج 6000 کی مل رہی ہے، یہ مہربانی کی آپ نے عام کسان کے اوپر۔ اور جمشید اقبال چیمہ صاحب کو وزیر اعظم صاحب نے اپنا معاون خصوصی یا پتہ نہیں کتنا نمبر ہے ان کا وہ بنایا، اور میں نہیں کہہ رہی، اکنامک سروے آف پاکستان نے جمشید اقبال چیمہ کی اپنی جو کمپنی ہے اس کے اوپر بہت سیریس ایلیگیشنز لگائے۔ انہوں نے کہا کہ ان کی کمپنی نے 10,000 ایکڑ پر غیر قانونی طور پر وائٹ گولڈ کے نام سے بیج فروخت کیے، جس سے کپاس کی جو کاشت ہے اس کو بہت نقصان ہوا۔ اور آپ کو تو پتہ ہے وہ عامر کیانی ہو، وہ ندیم بابر ہو، وہ خسرو بختیار ہو، یہ جتنے بھی ہیں، جتنے پاکستان کو نقصان پہنچائیں گے ان کو نئے پاکستان میں نوکری ملے گی۔ جو نئے پاکستان کے اندر کرائیٹیریا یہ ہے کہ جو کھائے گا ملک کو نقصان پہنچائے گا اس کا فائدہ ہوگا۔ سو میں بہت ڈیٹیل سے بات کر لی کرونا کے حوالے سے، بھی آپ کو معلوم ہوگا کہ ہزاروں کی تعداد میں کرونا ویکسین جو ہے وہ اس کا یا غلط استعمال ہوا یا وہ ضائع ہو گئی۔ تو میں پوچھنا چاہتی ہوں، 1 روپے کی ویکسین پنجاب حکومت خود خرید نہیں سکی، جو ہمیں صدقے خیرات میں ویکسین ملی اس ویکسین کو یہ سنبھالنے کے بھی قابل نہیں ہے۔ سو یہ ہے وہ تھوڑی سی پنجاب گورنمنٹ کی کارکردگی کی حقیقت جو میں آپ کے تھرو جو ہے وہ سامنے لانا چاہتی تھی۔ دوسرا جو ان کے بڑے بڑے کارنامے ہیں کرپشن کے، اس کے اوپر عطاء اللہ طاہر صاحب میں تھک گئی ہوں اتنی اچھی کارکردگی بتا کے۔ اب ذرا برائے مہربانی ان کی جو کرپشن کی داستانیں ہیں ذرا وہ آپ سنا دیں۔